बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दोस्तों, मौला आपको आबाद रखे, मौला सलामत रखे, मौला हर मौला के चाहने वाले को आमाल रोज़े अरफा करना नसीब करे। आपने सुना मेरी बात, मैं तो एक स्टूडेंट हूँ कि इम्पोर्टेंस ऑफ रोज़े अरफा क्या थी। अब मैं आपको बता रहा आमाल रोज़े अरफा, व्हाट यू हैव टू डू ऑन रोज़े अरफा, क्या करना हम आमाल। रोज़े अरफा सिर्फ हम बेहतरीन खाना खा के गुजार देना नहीं, रोज़े अरफा हमको करना क्या है। रोज़े अरफा के अमाल आपको किताबों में है, मफातिहुल जिन्ना में शेख अब्बास खुमैनी में लिखा, सारी किताबों में आपको मिले वो अमाल जिसमें 4 रकत नमाज है, 50 टाइम्स सूरह खुल हर रकत में पढ़ना, एक अलहम 4 सूरह 50 सूरह खुल, वो नमाज आप पढ़ना। स्टार्ट, हाउ टू स्टार्ट द अमाल ऑफ रोज़े अरफा। अब मैं ये बता रहा कि स्टार्ट कैसे करना, कब स्टार्ट करना। सबसे पहले सुबह में 9 ज़िलहिज्जा को आप इसकी इंपॉर्टेंस लगाओ कि उस दिन की ज़ियारत इमाम हुसैन की बड़ी अहमियत है। बहरहाल मैं आगे चल के बताऊंगा। तो स्टार्ट कैसे करना, गुस्ल से करना। गुस्ल से गुस्ल करो, नियत करो कि मैं गुस्ल करता हूँ रोज़े अरफा, खुद बता नहीं लेना। गुस्ल करता हूँ रोज़े अरफा अल्लाह की बारगाह में, गुस्ल करता हूँ रोज़े अरफा इमाम ज़माना की सलामती की दुआ करूँगा, खुद बता लेना। सलामती इमाम की, तो अल्लाह तुम्हारी सलामती, मौला तुम्हारी सलामती की दुआ करेंगे। तीसरी नियत करो कि मैं गुस्ल करता हूँ अल्लाह की बारगाह में रोज़े अरफा अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए, अपने गुनाहों की माफ़ी। फिर दुआ करो, फिर नियत करो कि मैं गुस्ल करता हूँ। मैं गुस्ल इसलिए बता रहा कि गुस्ल ही से तुम्हारे ऊपर रहमत खुदा नाजिल हो जाएगी। आप पेपर पे लिख लो, आप डोंट टेल मी यार इतने नियतें कैसा करें, मत करो, कोई वाजिब है, डोंट डू इट, डोंट डू इट। अगर तुम चाहते कि सवाब मिले तुमको तो व्हाट इज रॉन्ग, व्हाट इज रॉन्ग। इसलिए कि हमारे पास है कि अगर तुम्हारी कोई नॉर्मल डेज में भी अगर तुम्हारी कोई हाजत है तो तुम गुस्ल करो इस नियत के साथ कि मैं अपनी हाजत अल्लाह की बारगाह में पेश करने जा रहा, खुद पता नहीं ले ला, तो अल्लाह तुम्हारी दुआ को और खोलता। देखिए, दुआ को के लिए रास्तों को खुलना है, ऑब्स्टिकल जो है वो हटना है। अगर नहीं करते मत करो, अगर करना चाह रहे, तुम ये चाहते क्या गुस्ल से तुम्हारे ऊपर रहमत है। कोई ऐसा बंदा है कि जो बड़ा रिलैक्स है, क्या है मुझे सब चलता है, बाबा चलता वही है जो इमाम अली चाहते हैं, हमारा कुछ नहीं चलता। तो ठीक है, चौथी नियत करो कि मैं गुस्ल करता हूं रोज़े अरफा मोमिनीन के हक में दुआ करूंगा, मोमिनीन के लिए दुआ करूंगा, मौला के चाहने वालों के लिए दुआ करूंगा, खुरबतन लिल्लाह। गुस्ल करता हूं रोज़े अरफा सारे बीमारों की शिफा के लिए मैं अल्लाह की बारगाह में दुआ करूंगा। कितनी अजीब बात है, उस गुस्ल करता हूं सारे बीमारों की शिफा के लिए मैं अल्लाह की बारगाह में दुआ करूंगा, खुरबतन लिल्लाह। आप समझ रहे मेरी बात कि तुम दूसरों के लिए बीमारी की दुआ करोगे तो 1 साल तक तुम्हारा बीमारी का प्रोटेक्शन है। उसके बाद नियत करो कि मैं गुस्ल करता हूँ ज़ियारत इमाम हुसैन रोज़े अरफा पढ़ने के लिए, खुरबतन लिल्लाह। बस अब मैं ज़्यादा नहीं बता, 25 गुस्ल तक की नियतें कर सकते हैं। शेख मुफीद के वाक़े में मिलेगा। शेख मुफीद आप जानते हैं सैयद रज़ी सैयद मुर्तज़ा के उस्ताद, काज़िमैन में अल्लाह हमको ज़ियारत नसीब करे, दफन है, मैंने इनके ऊपर पूरी तकरीब करी है। बहरहाल तो ये नियत करके आप साफ़ लिबास पहन लो, खुशबू लगा लो, उसके बाद ज़वाल के बाद से ये अमाल शुरू करना। जो अमाल किताब है वो नहीं बता रहा। ज़वाल के बाद इन्हें ज़ोहर असर की वाजिब नमाज पढ़ लो, सिंपल। नमाज पढ़ने के बाद पहला जो आप अमल करेंगे रोज़े अरफा का वो है सदका। यू स्टार्ट योर अमाल बिफोर यू स्टार्ट योर अमाल, गिव सदका। सदका ये नहीं कि आप मिसाल के तौर पर 100 रुपये निकाल रहे बाजू रख देने, $1 निकाल रहे बाजू रख दे, मत करो ऐसा, उससे ज़्यादा रास्ते नहीं खुलते। बेहतरीन सदका क्या है, उस दिन किसी यतीम को, किसी बेवा को, किसी गरीब को, किसी मिस्कीन को कुछ खाना दे दो, एक वक्त का खाना दे दो। पहले दे दो खाना, कोई मुश्किल नहीं है, नियत कर लेना। आप जब आप दे रहे, मिसाल के तौर पे आप लंच प्रोवाइड कर रहे, आप लंच में तो यहाँ नमाज में रहेंगे, आप क्या करो पहले से दे दो, बेहतरीन तरीका पहले से दे दो। और उस दिन नियत कर लेना, उस वक्त नियत कर लेना कि मैं ये जो दिया हूँ ये इसका सदका, दिल में नियत है। और अमल शुरू करने से पहले नियत कर लो, $10 $20 बैक होम भेज के बोलो कि फुला मोमिन को मिसाल के तौर पे 500 रुपये दे दो, सैयद को, गरीब को, मौला हुसैन के चाहने वालों को देना पहले, फर्स्ट प्रेफरेंस मौला हुसैन के चाहने वाले। तो शिया को सदक़े से ऐसी दुआ खुलती, ऐसे रास्ते खुलते। ये हो गया। इसके फौरन बाद जब अमाल शुरू करना, वाजिब नमाज, पहली जो नमाज पढ़ना वो 2 रकात शुक्र की नमाज पढ़ना। क्यों पढ़ना, कोई वाजिब नहीं, क्यों पढ़ना शुक्र की नमाज कि आप प्लीज मेरे एक जुमला गौर से सुना, शुक्र की नमाज इसलिए पढ़ना
کہ آپ اللہ کا شکر ادا کرنا کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ یو ہیو گیون می چانس. یہ عرفہ تو نے مجھے دیا. ہو سکتا میں بیمار ہو جاتا, ہو سکتا 8 ذیلحج کو بیمار ہو جاتا, ہو سکتا 9 ذیلحج کو دن پورا رہتا, زوال سے پہلے میری طبیعت خراب ہو جاتی, ہو سکتا میرا پیٹ اپسیٹ ہو جاتا, ہو سکتا میں تیرے اعمال نہیں کر سکتا تھا. آج تیرا شکر ادا کر رہا ہوں پروردگار کہ یو ہیو گیون می چانس کہ میں تیری عبادت کر سکا, تیری عبادت کر سکوں گا, تیری نماز پڑھ سکوں گا, روز عرفہ کے اعمال کر سکوں گا, فارگیونیس کی دعا کروں گا. تو پہلی کوئی واجب نہیں ہے. پہلی چیز اگر تم 2 رکعت شکر کی نماز سے کرو گے نا, اللہ یہ بولتا ہے جو میرا شکر ادا کرتا میں اس کی نعمتوں کو بڑھا دیتا. یہ چاہتے ہیں کہ نعمتیں بڑھے. اللہ نے چانس دیا نا, ہو سکتا میں بیمار ہو جاتا, میں نہیں کر سکتا تھا, اللہ ہم کو توفیق نہیں دیتا تو ہم گھر میں بیٹھتے, تو اس کو تھینک یو نہیں بولیں گے. پہلی چیز یہ معصومین کا طریقہ, ہر نعمت آنے سے پہلے نعمت کو دیکھتے تھے, شکر ادا کرتے. کھانا سامنے چوتھے امام کھانا شروع کرنے سے پہلے اس کا سجدہ کرتے تھے کہ اللہ تو نے مجھے اس قابل کیا کہ یہ کھانا دیا. ہم نعمت ملنے کے بعد شکر ادا نہیں کر رہے. تو اتنی عظیم نعمت عرفے کی ہم کو ملی, تو پہلے اعمال شروع کرو. 2 رکعت شکر. کتنی دیر جاری؟ 3 منٹ. تیز نہیں پڑھنا. 2 رکعت شکر کی نماز پڑھو, بیوی کی تسبیح پڑھو, ہاتھوں کو اٹھا کے دعا کرو کہ اللہ تیرا شکر ہے, اللہ تیرا شکر. یہ ہوگی. اس کے بعد 2 رکعت سلامتی ہے امام زمانہ روز عرفہ. مولا کی سلامتی کی دعا کرنا ہے اسے, اس لیے کہ عرفے کا وارث میرا امام ہے. عرفہ کی نعمتیں جو مل رہی وہ امام کے صدقے میں مل رہی. ہر اعمال کے ساتھ زمانے کے امام تمہارا رشتہ بن رہا. اس لیے کہ روز عرفہ وہ جگہ چیز ہے کہ میدان عرفہ میں امام سے ملاقات ہوتی ہے. امام سے ملنے کی جو جگہیں بتائی گئی, جیسے کربلا مولا میں شب جمعہ ملتے اور وہاں پہ ملاقات ہو سکتی. منگل کے دن مسجد سیلا ہے یا مسجد زمکران, وہاں ملاقات ہو سکتی. جمعے کے دن مسجد بیت المقدس میں ایک چانس ہے ملنے کا. اور حج میں روز عرفہ مولا میدان عرفہ میں آتے, حج کرتے, تو وہاں پہ بھی ایک ملاقات ہو سکتی. تو میدان عرفہ میں تو امام ہے, لیکن اگر آپ یہاں پہ اپنی کنٹری میں اپنے سٹی میں بیٹھ کے دعا کر رہے کہ مولا, اللہ میرے مولا کو اپنی آخری حجت کو, رحمت کو, نعمت کو, برکت کو سلامت رکھ. امام کی سلامتی کی دعا نماز پڑھو. یو آر ناٹ لوزنگ اینی تھنگ. کتنی دیر جاری؟ 3 منٹ 4 منٹ. بیوی کی تسبیح پڑھ کے دعا کرو, اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن مری. 2 ہو گیا. تیسری جو نماز پڑھیں گے آپ, نماز مغفرت والدین. اس دن ہم اپنے گناہوں کو معاف کرا رہے, اپنے گناہوں کو معاف کرا رہے, اپنے مرحومین کے گناہوں کو معاف کرو, اپنی ماں کے, اپنے باپ کے, اپنے بھائی کے, اپنے بہن. ڈونٹ فارگیٹ یور مرحومین. اس دن یہ دعا کرو کہ پروردگار روز عرفہ تو سارے ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف کر رہا. ہم آ رہے نا اسی نیت کے ساتھ کہ اللہ ہم کو معاف کر دے, تو اپنی معافی کے بعد فوراً بولنا رب ارحمہما کما ربیان صغیرہ, اللہم اغفر لی الذنوب التی تحبس الدعاء, رب اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب, اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات ومحبان علیہ. ساروں کو معاف کرا دو. اس کے بعد دیکھو وہ ملینز کی تعداد میں تمہارے ہاتھ میں دعا دیں گے. اعمال قبول ہو گئے. 4 ہو گئے. زیارت امام حسین اس دن پڑھنا. کیوں پڑھنا زیارت امام حسین؟ زیارت امام حسین کے بارے میں روز عرفہ کربلا کی مولا کی 3 مخصوصیت. روز عرفہ کی مخصوصیت, 9 شعبان کی مخصوصیت اور 40 کی مخصوصیت. 40 کی بہت بڑی مخصوصیت. 3 مخصوصیت کربلا کی. ویسے جب آپ زیارت کو جائیں گے مخصوصیت. کربلا مولا کی زیارت کے بارے میں یہ ہے کہ روز عرفہ فرسٹ ڈے آف دی حج ہے. اللہ جب صبح میں پہلی نگاہ, فرسٹ نگاہ جو اللہ کی کرم کی, رحمت کی, وہ اپنے مہمانوں پہ نہیں پڑتی, اپنے جو اس کے جو گیسٹ ہوتے حج میں آتے ان کے اوپر وہ پہلے نہیں ڈالتا. جو پہلی نگاہ ڈالتا وہ مولا حسین کی زیارت کے ظاہر کربلا, ظاہر حسین ابن علی پہ پہلی رحمت کی نگاہ پڑتی, پھر میدان عرفہ پہ لے کے جاتا. تو حسین اس لیے کہ عرفہ آج عرفہ ہے, حج آج حج ہے, کعبہ اگر کعبہ ہے, یہ ساری اراکین اگر یہ ہے تو یہ صرف اور صرف مولا حسین کی اس قربانی کا صدقہ. تو 2 رکعت اس دن زیارت امام حسین ضرور پڑھنا. اور اس دن شہادت جناب مسلم ابن عقیل کا دن ہے, تو جب تم زیارت پڑھنا تو تم ہدیہ کرنا,
14 मासूमीन को गिफ्ट करो, बीबी ज़ैनब, बीबी उम्मे कुलसूम को गिफ्ट करो, मजलूम हमारी इमाम की वालिदा बीबी नरजिस खातून को तोहफ़ा दो, और जनाब मुस्लिम इब्न अखील और उनके बच्चों को तोहफ़ा दो कि ये ज़ियारत मैं उनको हदिया कर रहा। उसके बाद दुआ करो कि अल्लाह तुम्हारी दुआओं को कैसे कबूल करता। वो गम का दिन है, मातम का दिन है, रोने का दिन है, इसलिए कि अरफा गम का दिन है। बस दोस्तों, मौला आबाद रखे, मौला आपके अमाल को कबूल करे और मेरे हक़ में दुआ कर देना। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। मेरे वालिदैन की मग़फ़िरत के लिए दुआ कर देना इंशाअल्लाह।